अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं राय हदायत टीवी और मैं हूं रजा मकसूद। तमाम तारीफें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए कि जिसने हमें ईमान की नेमत से सरफराज फरमाया और बेहद दुरूद व सलाम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि जिनको अल्लाह ने सरताज रसूल और खातमुन नबीयीन बनाया। दोस्तों, अल्लाह कुरान पाक की आयत सूरह यूनुस में फरमाते हैं कि बस हम तेरे बदन को समुंदर से निकाल कर महफूज कर लेंगे ताकि तू बाद में आने वालों के लिए इबरत बन जाए। यहाँ जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में फ़िरौन था उसकी बात हुई। खैर, बहुत से गैर मुस्लिम इस आयत को क्रिटिसाइज़ करते थे और कहते थे कि कहाँ है फ़िरौन की लाश। फिर दुनिया ने देखा कि सन 1871 में फ़िरौन की मम्मी दरियाफ्त हुई और उसके बाद से लेकर अब तक ये कुरान का मौजज़ा पूरी दुनिया के सामने है। अल्लाह की मदद और नुसरत से इस्लाम एंड साइंस की इस 7th एपिसोड में हम फ़िरौन की मम्मी के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, आइए देखते हैं वीडियो। दोस्तों, हनूत शुदा लाशों को अंग्रेजी जुबान में मम्मीज कहते हैं। कायरा के म्यूजियम में पड़ी बहुत ज़्यादा मम्मी मिस्र के वही उल बारी नामी इलाके से मिली थी। मुसलमानों के लिए इन मम्मीज में एक खसूसियत अहमियत है क्योंकि कायरा म्यूजियम में पड़ी फ़िरौन की लाश यानी मम्मी कुरान हकीम की हकानियत का सबूत पेश कर रही है। क्या दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जिस फ़िरौन के महल में परवरिश पाई, इसी से बाद में इनकी लड़ाई हुई थी। इस फ़िरौन का नाम मुनफ्ता था और इसके वालिद का नाम रमेसेस था। ये दोनों ही बहुत जालिम हुक्मरान थे और अपने नजूमियों की हदायत पर इसने हुक्म दिया था कि बनी इजराइलियों के घर में अगर लड़का जन्म ले तो इसे कत्ल कर दिया जाए ताकि वो इसके तख्तो ताज के लिए खतरा न बन सके। हिकमत इलाही के तहत हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कत्ल होने से बच गए। यही नहीं, अल्लाह ने फ़िरौन की बीवी के दिल में रहम पैदा कर दिया और इसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश खुद की थी। खैर दोस्तों, इस फ़िरौन ने बनी इज़राइल पर तशद्दुद की इंतहा कर दी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की फ़िरौन से कोई ज़ाती लड़ाई ना थी। इन्होंने कभी फ़िरौन के इक़्तिदार पर कब्जे की मामूली सी कोशिश भी नहीं की थी। इनका मुतालबा सिर्फ इस कदर था कि फ़िरौन बनी इज़राइल पर जुल्म बंद कर दे और अल्लाह ताला पर ईमान ले आए। फ़िरौन इन बातों की वजह से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का सख्त दुश्मन बन गया था। बनी इज़राइल को फ़िरौन के मज़ालिम से नजात दिलाने के लिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और इनके साथियों का पीछा किया। जब ये लश्कर दरिया के किनारे पे पहुंचा तो इसकी बुलंद लहरों ने अल्लाह के हुक्म से इन्हें रास्ता दे दिया और जब फ़िरौन ने भी उस रास्ते से जाने की कोशिश की तो अल्लाह ने हुक्म दिया और वो अपने साथियों के साथ दरिया में गर्क हो गया। फ़िरौन ने जब मौत को सामने देखा तो अल्लाह ताला पर ईमान लाने का इकरार करने लगा और जैसा कि सूरह यूनुस में है कि अल्लाह फरमाते हैं कि इसने कहा, मैं ईमान लाता हूँ इस माबूद पर जिस पर इज़राइल ईमान ला चुके हैं कि सिवाय इसके कोई दूसरा इबादत के लायक नहीं। मगर फ़िरौन का इकरार कबूल ना किया गया। यही नहीं, कुरान पाक में फ़िरौन को खिताब करते हुए फरमा दिया गया कि आज हम तेरे बदन को बचा लेंगे ताकि तुझसे आइंदा लोग इबरत हासिल करते रहें। खैर दोस्तों, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और इनके लश्कर का पीछा करते हुए फ़िरौन और इसके चेले और जनरल गर्क हो गए थे। फ़िरौन की मौत पर इसके पुजारियों पर बिजली टूट गई। पूरे मुल्क में सोग की कैफियत थी। 2 या 3 दिन बाद पानी ने अल्लाह के हुक्म से फ़िरौन की लाश को उगल दिया, जिसे दरिया की तेज लहरों ने किनारे पर फेंक दिया। लोगों को पता चला तो वो ये मम्मी यानी ये लाश उठा लाए। अपने हाकिम को पहचान कर इसे गार्ड ऑफ ऑनर देकर इसकी लाश को हनूत करके एक कदीम फ़िरौन अमीन हतबी दोम के मकबरे के तहखाने में दफन कर दिया गया। हिस्टोरियंस का ख्याल है कि इस वक्त में बहुत क्राइसिस थे, इसलिए हो सकता है कि फौरी तौर पर मुनफ्ता का मकबरा तामीर करना मुमकिन ना हुआ हो और पुराने मकबरे में ही दफन कर दिया गया। ये मम्मी और इनके मकबरे कई 100 साल महफूज रहे। कदीम अहले मिस्र ना सिर्फ इस हैसियत से ना वाकिफ थे बल्कि फ़िरौन के वाक़े को गलत मानते थे। इसलिए तो कदीम मिस्री लिटरेचर में इस किस्म के किसी वाक़े का कोई तज़किरा नहीं मिलता। वो बनी इज़राइल के हाथों मिस्रों की शिकस्त को अपनी तजलील समझते होंगे। क्या दोस्तों, कुरान हकीम के नज़ूल के 12-साढ़े 1200 साल तक भी फ़िरौन मिस्र की मम्मी मंजर आम पर ना आई थी और शायद मुफस्सिरीन को इस दौर में फ़िरौन के मुतल्लिक आयत मुबारका की तशरीह में कुछ दुश्वारी पेश आती होगी। और जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि गैर मुस्लिम्स नाउज़ बिल्लाह इसको कुरान पाक की गलती कहते थे।
مگر وقت نے قرآن پاک کی صداقت ثابت کر دی اور کتاب برحق نے اپنے نزول کے کوئی 1400 سال بعد ایک ایسا معجزہ دکھایا جس سے اسلام اور قرآن پاک کی حقانیت روز روشن کی طرح عیاں ہو جاتی ہے۔ خیر دوستو، یہاں جو سب سے پہلا سوال ذہن میں آتا ہے وہ یہ ہے کہ فرعون کی ممی کیسے ملی۔ یہ بھی ایک دلچسپ داستان ہے۔ ان فرعون کی ممیز تک پہلے کوئی ماہر آثار قدیمہ نہیں پہنچا، بلکہ ایک سادہ سا مصری شخص احمد عبداللہ الرسول نے حاصل کی تھی۔ احمد عبداللہ قدیم مصریوں کے زیورات اور جو امپورٹڈ چیزیں تھیں ان کو وہاں سے نکال کر بیچا کرتا تھا۔ ایک دن وہ دریائے نیل کے کنارے کے قریب کے مقام پر اسی سلسلے میں پھر رہا تھا جب اسے ایک خفیہ راستے کا پتہ چلا۔ وہ ابھی اس راستے کو کھود ہی رہا تھا کہ کچھ لوگوں نے اس کو پکڑ لیا اور پولیس کے حوالے کر دیا۔ 200 سال سے مختلف ممالک کے ریسرچرز مصر کی ایشین سیولائزیشن کی کھوج میں مصروف تھے۔ اسی عرصے میں سینکڑوں ٹامبس ڈسکور ہوئے جس سے ہزاروں ممیاں ملی۔ ماہرین چاہتے تھے کہ انہیں کوئی مکمل ٹامب مل جائے تاکہ اس کی مدد سے قدیم مصری دور پر روشنی پڑ سکے۔ شاہوں کی وادی میں کھدائی کا کام جاری تھا۔ 1 جون 1886 کو کھدائی کے دوران لکڑی کا ایک تابوت ملا۔ خیر دوستو، ایک ویسٹرن آرکیولوجسٹ لاوٹ نے اپنے 5 ساتھیوں کے ساتھ سن 1898 میں حتب ثانی کا مقبرہ کھولا تو اس کے ایک نچلے کمرے میں ایک تابوت ملا۔ تابوت کو جب کھولا گیا تو ممی کے کفن پر واضح طور پر فرعون کا نام لکھا ہوا پایا گیا۔ ان ممیز کو ماہرین قاہرہ لے گئے۔ جب ان ممیز کا تفصیل سے جائزہ لیا گیا تو فرعون والی ممی پر جمی نمکیات کی تہ سے تصدیق ہو گئی کہ یہ وہی فرعون ہے جسے اللہ نے پانی میں غرق کر کے بدترین انجام سے ہمکنار کیا تھا۔ یہ بہت بڑا واقعہ تھا۔ اس کی تصدیق کے لیے کہ دنیا بھر کے ماہرین آثار قدیمہ اور سائنسدان مصر کی طرف آنے لگ گئے۔ مختلف سائنسی ٹیسٹ کرنے کے بعد دنیا بھر کے سائنسدانوں نے تصدیق کر دی کہ دوسری سب لاشوں کی نسبت صرف فرعون کی لاش پر ہی سمندری نمکیات کی تہ جمی ہوئی تھی۔ اس تصدیق کے بعد اسے فرعون کی لاش قرار دے کر میوزیم میں محفوظ کر دیا گیا۔ خیر دوستو، 1982 میں فرعون کی ممی خراب ہونے لگی تو اس وقت کی مصری حکومت نے فرانس کی حکومت کو ریکویسٹ کی کہ فرعون کی ممی کو خراب ہونے سے بچایا جائے۔ جدید سائنسی ذرائع سے اس کی موت کی وجہ بھی معلوم کی جائے۔ چنانچہ مصری اور فرانسیسی حکومت نے مل کر ممی کو فرانس لے جانے کا اہتمام کیا۔ جب فرعون کی لاش کو فرانس پہنچایا گیا تو ایئرپورٹ پر اس دور کے فرانسیسی صدر خود حکومت کے اعلیٰ عہدیداروں اور تمام وزراء اور فوج کے آفیسران کے ساتھ استقبال کے لیے موجود تھے۔ فرعون کی لاش کا استقبال کسی عظیم زندہ بادشاہ کی طرح کیا گیا۔ فوجی دستوں نے سلامی دی۔ فرعون کی ممی کو اسپیشلسٹ ڈاکٹرز کی ٹیم کے حوالے کیا گیا۔ اس ٹیم کو ڈاکٹر موئس بوکیل لیڈ کر رہے تھے۔ مائکروسکوپ ٹیسٹ کے ذریعے ممی کے تمام باڈی پارٹس کا باریک بینی سے جائزہ لیا گیا تو معلوم ہوا کہ اس کی لاش اور جسم میں سمندری ذرات ابھی تک موجود ہیں اور موت کی وجہ بھی پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے ہوئی تھی۔ دوستو، یہ ڈاکٹر موئس کے لیے حیرت کی بات تھی۔ اس نے اس ممی کے بارے میں مزید جاننے کی کوشش کی تو اسے معلوم ہوا کہ اس بادشاہ کی موت کے حالات مسلمانوں کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتری کتاب قرآن پاک میں تفصیل سے درج ہیں۔ اسے علم تھا کہ جہاں سے لاش ملی ہے وہ ایک اسلامی ملک ہے۔ چنانچہ تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر وہ مصر پہنچا۔ وہ ایک سائنسدان تھا۔ اس نے اس معاملے پر مصر کی ہی ایک سائنسدان سے ملاقات کی۔ اس سائنسدان نے قرآن پاک کھول کر اسے سورہ یونس کی آیت 90 سے 92 کا ترجمہ لفظ بہ لفظ سنایا۔ فرعون کا خدائی کا دعویٰ، اس کا پانی میں ڈوب کر مرنا اور پھر پانی سے نکل کر اس کی لاش کا حنوط ہو جانا اور پھر دوبارہ لاش کا ملنا اور پھر اس کی لاش کو جدید سائنسی دور میں دوبارہ محفوظ کیا جانا، سب کا اشارہ ایک جانب تھا اور وہ بہت واضح تھا۔ فرعون کی لاش ایسے محفوظ کر کے دنیا کے سامنے لا کر رکھ دی گئی کہ انٹرنیٹ کی ایک کلک پر، ٹی وی چینلز پر اور میوزیمز میں اربوں انسانوں کی آنکھوں کے سامنے اس بے بس اور قابل ترس حالت میں موجود ہے، عبرت کے لیے، سوچنے کے لیے کہ عبادت کے لائق اور ہمیشہ رہنے والا وہی ہے جو سب کا خالق و مالک ہے۔ دوستو، ڈاکٹر موئس نے آیت کا ترجمہ سنا اور اسی وقت پکار اٹھا کہ اللہ سچا ہے، قرآن سچا ہے اور اللہ کا نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچا ہے۔ کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا۔